बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन और नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औरतें मैके से कभी ये 3 चीज़ें मत लाना। इन 3 चीज़ों पर औरत हाथ लगा दे तो शौहर फ़ौरन मर जाता है। औरतों के लिए ख़ास वीडियो। नाजरीन, आज की ये वीडियो औरतों के लिए बहुत ही ख़ास है। आज के इस वीडियो में हम आपको 3 ऐसी चीज़ें बताने वाले हैं जो कभी भी मैके से अपने ससुराल में लेकर मत जाना। अगर आप इन 3 चीज़ों को मैके से ससुराल लेकर जाओगे तो आपकी और आपके शौहर की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी और इन 3 चीज़ों की वजह से आपका बसा बसाया घर भी बिखर जाएगा। वो 3 चीज़ें ये हैं। नंबर 1, जादू टोने का सामान। कुछ औरतें ये गलती कर देती हैं जो अपने शौहर या सास ससुर को अपने काबू में करने के लिए किसी भी हद तक चली जाती हैं, जादू टोनों वालों के पास जाती हैं और इनसे इस तरीके का सामान लेकर अपने ससुराल में वापस आ जाती हैं। लेकिन आप लोग ये नहीं जानते, जब इसका उल्टा असर होता है तो ऐसी औरतों के शौहर या तो इंतकाल कर जाते हैं या वो पूरे तरीके से पागल हो जाते हैं। एक बार एक औरत किसी अल्लाह वाले के पास पहुंची और कहने लगी, बाबा आप मुझे कोई ऐसा तावीज़ दीजिए जिससे मेरा शौहर मेरी हर बात माने, मेरा शौहर मेरे ताबे हो जाए। ये सुनकर इस बाबे ने कहा, ये अमल तो सिर्फ और सिर्फ शेर के बाल पर होगा। बाल भी आप शेर की गर्दन से उखाड़ कर लाएंगी तभी इसका असर होगा, वरना मैं आपके लिए अमल नहीं कर पाऊंगा। ये सुनकर वह औरत उदास हो गई और वो अपनी एक सहेली के पास चली गई और सहेली को तमाम वाक़या बता दिया। तो इसकी सहेली ने कहा, यह काम मुश्किल ज़रूर है मगर नामुमकिन नहीं है। ऐसा करो, रोज़ाना 5 किलो गोश्त लेकर जंगल में जाया करो और जहाँ शेर आया करते हैं वहाँ डालकर छुप जाया करो। कुछ दिनों के बाद शेर के सामने डालना शुरू कर देना। जब वो तुमसे घुल मिल जाए तो तुम आसानी से इसका बाल उखाड़ लेना। इसके बाद इस औरत ने ऐसा ही किया। 1 महीने तक वो छुप कर शेर को गोश्त डालती रही। जब वो शेर इसका आदी हो गया तो इसने शेर के आगे जाकर गोश्त डालना शुरू कर दिया। शेर इससे घुल मिल चुका था। फिर एक दिन इस औरत ने आहिस्ता आहिस्ता शेर की गर्दन पर हाथ फेरना शुरू कर दिया और मौका देखकर इसने शेर का एक बाल उखाड़ लिया और फिर वो बाल लेकर बाबा के पास पहुंच गई और कहने लगी कि बाबा जी, मैं शेर की गर्दन से बाल उखाड़ कर लाई हूँ। बाबा ने हैरान होकर पूछा, कैसे लाई हो? इसने सारा वाकया बयान कर दिया। ये सुनकर बाबा कहने लगा, क्या तुम्हारा शौहर इस शेर से भी ज्यादा खतरनाक है? तुमने शेर को चंद दिनों में खिदमत करके अपना बना लिया, फिर तुम्हारा शौहर तो एक इंसान है, इसकी तुम रोज खिदमत किया करो, फिर देखो कि वो कैसे तुम्हारा हो जाएगा। इसीलिए अगर तुम्हें किसी की मोहब्बत पानी हो, इसकी खिदमत करो, ना कि जादू टोना। इससे आपकी ज़िंदगी भी बर्बाद होगी और आपके शौहर की भी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। नंबर 2, गैर मर्द का प्यार। अक्सर देखा गया है कि कुछ लड़कियां शादी से पहले किसी गैर मर्द के प्यार के चक्कर में पड़ जाती हैं। फिर इनके माँ बाप इनकी मर्जी जाने बगैर किसी और के साथ शादी कर देते हैं, लेकिन वो लड़कियां शादी के बाद भी अपनी आदतों से बाज नहीं आती। ऐसा करने से इनका घर पूरे तरीके से बर्बाद हो जाता है। अब आप इस जगह पर खुद को रख कर देख लो, अगर आपका शौहर या फिर आपकी बीवी किसी गैर मर्द या किसी गैर औरत से बात करता है तो सोचो आपके ऊपर क्या गुजरेगी। आप इसको अपने साथ रखोगे, कोई भी नहीं रखेगा। इसीलिए आपको अपनी पुरानी जिंदगी भूलकर अपने शौहर के साथ खुश रहना चाहिए। कभी भी किसी गैर मर्द का प्यार लेकर अपने ससुराल मत जाना। यह नसीहत मर्दों के लिए भी है, वो भी ऐसा कुछ ना करें। मर्द भी शादी से पहले ऐसा करते हैं और वो फिर शादी के बाद भी इसको जारी रखते हैं। इससे औरतों की जिंदगी भी बर्बाद हो जाती है। इसीलिए इन बातों से मर्द भी नसीहत हासिल करें। नंबर 3, ज्यादा जहेज। कभी भी किसी औरत को ज्यादा जहेज या ज्यादा पैसा लेकर मैके से ससुराल नहीं जाना चाहिए, क्योंकि इसके बाद इसके शौहर और ससुराल वाले उसकी दौलत के आदी हो जाते हैं और वो लोग फिर हमेशा इसको तंग करते रहते हैं कि आज फलां चीज़ लेकर आओ, आज ये करो, आज वो करो, और आखिरकार नौबत वहीं आती है जो पिछली 2 निशानियों में हमने आपको बता दिया।
اسی لیے آپ ان 3 چیزوں کو ذہن میں رکھیں اور ان 3 چیزوں سے پرہیز کریں، خاص طور پر جادو ٹونے سے، اور جو مرد حضرات ہیں وہ بھی اس ویڈیو سے نصیحت حاصل کریں۔ جب بات جادو ٹونے کی آ ہی گئی ہے تو ہم آپ کو ایک واقعہ بتاتے ہیں کہ ایک خاتون جس کی شادی کو تقریباً 2 سال ہو چکے تھے اور ان کا ایک لڑکا بھی تھا، وہ ماں بھی بن گئی تھی۔ اس کا شوہر تو اس کی شادی کے بعد بے حد پسند کرتا تھا اور بے حد محبت کرتا تھا، اس کی بہت عزت کرتا تھا۔ پھر جب انہیں اللہ نے ایک بیٹا دیا تو وہ دونوں بہت خوش تھے، اور سب سے پہلے جیسا ہی چل رہا تھا، مگر 2 سالوں کے بعد شوہر بہت مصروف رہنے لگا اپنے کام میں، اور وہ اپنی بیوی سے باتیں بھی ٹھیک طرح نہیں کرتا تھا اور بیٹے سے بھی زیادہ محبت نہیں کرتا تھا۔ پھر اس بہن کو بہت تعجب ہوا تو وہ سوچ و فکر میں رہنے لگی۔ اس کا شوہر اچانک چھوٹی چھوٹی باتوں پر چڑھنے لگتا تھا، جھگڑنے لگتا تھا۔ پھر اس عورت کو لگنے لگا کہ شاید کسی کی بری نظر لگی ہے، کسی نے کالا جادو کیا ہوگا، تو اس کو ایسے وسوسے آنے لگے۔ پھر وہ بہت پریشان رہنے لگی۔ پھر اس نے ایک عالم سے رابطہ کیا۔ اس عالم نے فوراً کہا کہ آپ پر کالا جادو ہے اور اس کی کاٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ تو اس عورت نے اس عالم سے کہا کہ ٹھیک ہے کہ جادو کی کاٹ کر دو۔ اس عالم نے 10,000 روپے مانگے تو اس عورت نے دے دیے، اور پھر 1 مہینے کے بعد سب ٹھیک ہوا اور اس کا شوہر اچھا رہنے لگا، اس سے پیار سے باتیں کرنے لگا۔ پھر وہ عورت اس عالم کے پاس شکریہ ادا کرنے کے لیے جاتی ہے تو عالم نے کہا کہ تمہارے شوہر کا تو جادو کاٹ دیا ہے، اور اب تمہیں کیا چاہیے؟ تو اس عورت نے کہا کہ میرے شوہر کو میرے قابو میں کرنا ہے۔ تو عالم نے کہا ٹھیک ہے، بہت مشکل ہے مگر کر دیں گے، مگر اس بار رقم زیادہ لگے گی۔ اس نے 25,000 کی مانگی کی تو اس نے 25,000 جیسے تیسے کر دیے، پھر عمل کیا۔ شوہر پہلے سے نرم ہوا، اب بیوی کے لیے آفس کی چھٹی لیا کرتا تھا۔ پھر بیوی بھی خوش تھی، شوہر بھی خوش تھا۔ پھر 6 مہینے تک سب کچھ اچھا چلنے لگا تھا۔ اچانک اس عورت کے شوہر کی جاب چلی گئی۔ پھر شوہر نے جاب جانے کی وجہ پوچھی تو بتایا گیا تمہاری وجہ سے کمپنی کو نقصان ہو گیا اور تم چھٹیاں بھی بہت لے رہے تھے، اسی لیے تمہیں نکال دیا گیا۔ پھر شوہر نے شراب پینا شروع کر دی، گھر آ کر جھگڑا شروع کر دیا، مارنا پیٹنا شروع کیا۔ ایسے روزانہ شراب پینے کی عادت نے اس کا جگر خراب کر دیا۔ وہ اب بیمار ہے اور بہت خراب حالت میں ہے۔ تو ایسی عورتوں کو لگتا ہے کہ اس جادو کے عمل کی وجہ سے یہ سب ہو، پتہ نہیں وہ عمل کرنے والا بابا روحانی عالم تھا، روحانی عمل کرتا تھا یا شیطانی عمل، مگر ہمیں اس واقعے سے سبق ضرور حاصل کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو راہ ہدایت پر گامزن رکھے، آمین ثم آمین۔ بحق ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اگر آج کی معلوماتی ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، شکریہ۔